वेलकम बैक दोस्तों। दूसरे पार्ट में फर्स्ट पार्ट में हमने 10 पॉइंट्स को डिस्कस किया था और अभी दूसरे पार्ट में और 10 स्टेप्स को डिस्कस करूंगा कि अगर आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट किया था, ग्रेजुएशन के बाद आपने प्लानिंग कैसे करना है अपनी कंपनी को बनाने के लिए। तो इसमें मैंने फर्स्ट ट्यूटोरियल में फर्स्ट पार्ट में 10 इम्पोर्टेंट स्टेप डिस्कस किया था और इस सेकंड पार्ट में हम और 10 स्टेप्स डिस्कस करेंगे। तो इसका टोटल स्टेप जो है वो है 20। तो चलो स्टार्ट करते हैं। 11 टिप्स में हम बात करेंगे इनोवेटिव आइडिया के बारे में कि आपको इनोवेटिव आइडिया जो है ये बहुत ज़रूरी है और लाजमी भी है, क्योंकि ज़्यादातर जो दुनिया, अगर हम फोकस करें दुनिया पर, तो हर कंपनी ये कोशिश करता है कि मैं कुछ अपडेट प्रोडक्ट्स जो है वो लाऊं दुनिया को और लोग जो है इसको यूज़ करें। तो आपने क्या करना है, अगर पैसे कमाना है या आपने जो है अपना बिज़नेस स्टार्ट करना है, तो इनोवेटिव आइडिया बहुत ज़रूरी है। और बहुत ज़्यादा कंपनी जो है इस पर बहुत ज़्यादा पैसा खर्च करते हैं कि हम इनोवेटिव आइडिया कहाँ से ले लें ताकि हम लोगों को जो न्यू प्रोडक्ट है वो लॉन्च करें। तो इसके साथ 12 में हम बात करेंगे मार्केटिंग के बारे में कि आपने जो है रिसर्च कैसे करना है मार्केटिंग में। तो मुख्तलिफ़ कंपनी है और मुख्तलिफ़ कंपटीटर्स है, तो आपने क्या करना है, रिसर्च करना है मार्केटिंग में कि मार्केट जो है वो लोग इसको क्यों यूज़ करता है और इसको इम्पोर्टेंस क्या है। क्योंकि बात ऐसा है, इसका बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस है। पहले जो है लोगों को मार्केटिंग पर इतना ज़्यादा फोकस नहीं करता, लेकिन आजकल जो है मार्केटिंग के मुख्तलिफ़ स्टेप्स है और मुख्तलिफ़ टाइप्स है। तो मार्केटिंग भी ज़रूरी है। और इसके साथ साथ अगर आप जो है आपने फाइवर में या फ्रीलांसिंग में अकाउंट नहीं बनाया, तो आपने क्या करना है, फ्रीलांसिंग फाइवर को जो है इस पर भी फोकस करना है कि बेट्स कैसे लगाना है, प्रपोज़ल कैसे लिखना है क्लाइंट को। तो जो है आपने ये भी एक इम्पोर्टेंट स्टेप्स है कि फ्रीलांसिंग के बारे में और फाइवर के बारे में आप जानने और इस पर प्रोफाइल बनाएं और लोगों और क्लाइंट जो है इसमें क्लाइंट बनाए और रिव्यूज़ और रेटिंग जो है वो हासिल करें। और इसमें जो 14 पॉइंट जो है वो टीम क्रिएटर है कि अगर आप एक कंपनी बनाना चाहते हो, जब आपकी प्रोफाइल जो है फ्रीलांसिंग की, इलांस की, अपवर्क की ये प्रोफाइल बन गया, आपकी रिव्यूज़ आ गया, आपका रेटिंग जो है वो बेहतर है, तो आपने क्या करना है, एक टीम को क्रिएट करना है। उस टीम को जब आपने क्रिएट किया था, तो आप उस टीम को फिर यूज़ करोगे और उस में मुख्तलिफ जो है सॉफ्टवेयर डेवलप करोगे। तो आपने क्या करना है, टीम जो है ये भी एक क्रिएटर है। अगर आपके पास टीम नहीं है, तो आप काम करना चाहते हो, तो टीम के बगैर आप सॉफ्टवेयर काम नहीं कर सकते हो। क्योंकि एक आदमी जो है मल्टीपल स्किल तो नहीं करता है, कोई डिज़ाइन करता है, कोई मोबाइल ऐप बनाता है, कोई गेम्स बनाता है। तो मुख्तलिफ स्किल्स हैं और मुख्तलिफ कैटेगरीज जो सर्विसेज आप प्रोवाइड करना चाहते हो, उस सर्विसेज के रिलेटेड आपको टीम की ज़रूरत है। और इस तरह जो 15 में हम ये डिस्कस करेंगे, बैंक अकाउंट्स जो है ये भी बहुत ज़रूरी है। अगर आप ऑनलाइन बिज़नेस करना चाहते हो, तो बैंक अकाउंट के बगैर आप बिज़नेस नहीं कर सकते हो। क्योंकि आपकी जो डोमेन ये लेना चाहते हो या होस्टिंग लेना चाहते हो या कोई और फ्रीलांसिंग की मेंबरशिप करोगे, तो डोमेन आपकी जो बैंक अकाउंट्स है वो ज़रूरी है। क्योंकि अगर मेंबरशिप फ्रीलांसिंग करते हो, तो फ्रीलांसिंग के एग्ज़ाम्स हैं, एग्ज़ाम जो है उसको पास करना है और इसकी जो मेंबरशिप है वो लेना है। तो आपके पास अगर बैंक अकाउंट नहीं है, तो आप फिर जो है इसका मेंबरशिप कैसे ले लोगे। तो आपने क्या करना है, बैंक अकाउंट्स को मैनेज करना है। और इस तरह जो है अगर आपने ये सारा स्टेप्स किया था और आपने एक शेड्यूल बनाना है कि शेड्यूल के थ्रू जब आप काम करते हो, तो आपको एक काम जो है वो कंप्लीट भी होगा और आपकी जो काम है वो आपने कैलकुलेट करना है कि मैंने दिन में कितना काम करना है और मैंने लोगों अपनी टीम से कितना काम लेना है। तो ये जो है आपकी एक कैलकुलेशन होगा और आपने इसको ज़्यादातर लोग जो है वो यानी गपशप वगैरह जो है नहीं लगाता सॉफ्टवेयर हाउस में। वो जो एसईओ जो है वो बहुत स्ट्रिक्ट जो है अपने एम्प्लॉय के साथ यानी पेश होता है। वो इसका ये मतलब है कि मैंने खुद एक मैनेजर से पूछा था, तो उसने मुझे ये कहा था कि हम काम के दौरान हम किसी के साथ यानी नरम नहीं रखते। जब हम काम होगा तो इसके बाद हम यानी गॉसिप भी करेंगे और सब कुछ करेंगे। तो आपने क्या करना है, अपनी कंपनी को जो है
لوگوں سے کام اٹھانا ہے، کیونکہ زیادہ تر لوگ جو ہے وہ چیٹر ہوگا، وہ کام نہیں کرتا، تو آپ نے اس کو فوکس کرنا ہے اور اس کو منیٹر کرنا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ 17 پوائنٹس میں سوشل میڈیا کی بات کروں گا کہ سوشل میڈیا ایک دنیا کا ایک ایسا پاپولر سائٹ بن گیا کہ ہر کوئی جو ہے سوشل میڈیا کو جو ہے پسند کرتا ہے اور سوشل میڈیا میں اکاؤنٹس بناتا ہے۔ سوشل میڈیا میں تو مختلف سوشل اکاؤنٹس ہے، جیسے پنٹریسٹ ہے، اور اس طرح جو ہے گوگل پلس ہے، گوگل پلس کے ساتھ ساتھ فیس بک ہے، انسٹاگرام ہے، اور اسنیپ چاٹ ہے۔ تو یہ سب جو ہے کیا ہے، سوشل نیٹ ورکس ہے۔ تو سوشل نیٹ ورک میں آپ نے ہر چیز میں پیج بنانا ہے، اور پیج کے گروپ بنانا ہے، اور اس پر ٹریفک کیسے لانا ہے، اور ٹریفک جو ہے آپ نے اس کی مختلف میتھڈز ہے۔ تو اگر آپ اس کی میتھڈز کو جاننا چاہتے ہو تو میں نے اس کو اور بھی سوشل میڈیا کا ایک ویڈیو تیار کیا تھا اور اس کو اپلوڈ کیا تھا، 20 ٹپس سوشل میڈیا، اور میں نے اس میں اپنا پریکٹیکل جو میں خود کرتا ہوں، جو میرا ٹریفک ہے، فرسٹ میں نے اپنا ٹریفک شو کیا تھا، پھر اس کے بعد میں نے 20 سٹیپس ڈسکس کیا تھا۔ تو اس کے بعد جو ہے 18 پوائنٹ ہے، 18 پوائنٹ میں ہم یہ کریں گے کہ اگر آپ کے پاس لیٹ سپوز کوئی آئیڈیا نہیں ہے، تو آپ نے مختلف ایکسپو ہوتی ہے یونیورسٹیز میں اور مختلف جگہ پر ایکسپو ہوتی ہے، تو آپ نے اس کو وزٹ کرنا ہے اور لوگوں کے ساتھ ملنا ہے اور لوگوں کے ساتھ کمیونیکیشن کرو گے ٹیکنالوجیز کے بارے میں، کہ آپ نے ٹیکنالوجی جو ہے یہ کیسے بنانا ہے، اور آپ نے کیسے بنایا ہے، اور اس کے لیے آپ نے کون سا پروگرامنگ یوز کیا تھا، کون سی لینگویجز یوز کیا تھا۔ تو جب آپ لوگوں سے آئیڈیا لیتے ہو، آپ اس کو ایک پیپر پر جو ہے لکھتے ہو، تو اس سے آپ کو کافی فائدہ ہوگا، اور آپ کو جو آپ کا ریسرچ ہے تو وہ آپ کو ایزیلی پتہ چل جائے گا کہ آپ نے مارکیٹ میں آج کل کیا ہو رہا ہے۔ تو اس کی 19 پوائنٹ میں ہم یہ بتائیں گے کہ کمپٹیٹرز جو ہے وہ آپ نے کیا کرنا ہے، کمپٹیٹرز کو آئیڈینٹیفائی کرنا ہے کہ آپ کی جو سروسز پرووائڈ کرنا چاہتے ہو، یا جو سروسز آپ پرووائڈ کرتے ہو، وہ سروسز کون سے لوگ جو ہے آپ کے ساتھ کمپٹیشن میں ہے، اور وہ لوگ کیا کام کرتا ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، مارکیٹ میں کمپٹیٹرز کو ڈھونڈنا ہے کہ وہ لیٹ سپوز ایک پروجیکٹ جو ہے وہ $5,000 میں کرتا ہے، تو آپ کو چاہیے کہ آپ $4,000 میں کرو اور اس کی بیٹر سروسز پرووائڈ کرو۔ تو آپ کو یہ چاہیے کہ آپ نے کیا کرنا ہے، کمپٹیٹرز کو جاننا ہے۔ تو اس کے بعد جو 20 اسٹیپس ہے، آپ کی جو ارننگ کا پلاننگ ہونا چاہیے کہ آپ نے ارننگ کا پلاننگ جو ہے وہ کیسے ہوگا۔ لیٹ سپوز اگر آپ کی کچھ پیسے فریلانسنگ سے آتا ہے، کچھ جو ہے فائور سے آتا ہے، کچھ اپ ورک سے آتا ہے، تو اس سے جو ہے آپ کی ارننگ جو ہے وہ بہتر ہوگی اور آپ اسے کافی کما سکتے ہو۔ آپ نے ایک پلاننگ کرنا ہے کہ میں نے پیسے کہاں سے لینا ہے، اور پیسے کو جو ہے میں کہاں پر جو ہے اس کو یوز کروں تاکہ مجھے زیادہ سے زیادہ فائدہ مل جائے۔ تو یہ تھا 20 پوائنٹ جو میں نے ڈسکس کیا تھا۔ اگر آپ کو پھر بھی کوئی ایشو ہے تو آپ ہم سے کمیونیکیشن کر سکتے ہو، تو آپ کمنٹ کرو نیچے، تو انشاءاللہ میں اس کا ریسپانس کروں گا۔ اگر میں لاسٹ میں آپ کو یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اگر آپ نے آن لائن سافٹ ٹیچ کو سبسکرائب نہیں کیا، تو میں یہ ریکویسٹ کرتا ہوں آن لائن سافٹ ٹیچ کو سبسکرائب کرو، کیونکہ جتنا بھی لیٹسٹ ٹیکنالوجیز کے ریلیٹڈ ویڈیوز ہم بناتے ہیں اور اس کو اپلوڈ کرتے ہیں، تو آپ اسے کافی فائدہ لے سکتے ہو۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ٹیوٹوریل میں ملیں گے۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔